CDP निम्नलिखित हैं वाक्यों में कौन सा विकास के विषय में सही नहीं है। निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा विकास के विषय में सही नहीं है। विकास बहुआयामी एवं बहुमुखी होती है। विकास सांस्कृतिक परिवर्तन से प्रभावित नहीं होती है। विकास जीवन पर्यंत परिवर्तन की प्रक्रिया है। विकास सुनिश्चित पूर्व निर्धारित रीति से होती है। विकास सांस्कृतिक परिवर्तन से प्रभावित नहीं होता है। विकास सांस्कृतिक परिवर्तन से भी प्रभावित नहीं होता है। विकास गर्भधारण से लेकर संपूर्ण जीवन काल के दौरान मनुष्य के विकास का वर्णन करता है। यह विकास के समय को सात परिवर्तन की रीति के रूप में संदर्भित करता है। इसमें न केवल विकास के जैविक और भौतिक पहलू शामिल हैं, बल्कि विकास से जुड़े संज्ञानात्मक और सामाजिक पहलू भी शामिल हैं। जीवन काल के दृष्टिकोण का तात्पर्य है कि पूरे विकास में महत्वपूर्ण संशोधन होते हैं और इसमें बहुआयामी, बहुमुखी, लचकदार विषय और प्रासंगिक कारकों में मनुष्य का विकास शामिल है। विकास में वृद्धि, रखरखाव और विनियम शामिल है। जीवन काल के विकास की विशेषताएं: विकास आजीवन है। विकास की संभावना पूरे जीवन काल में फैलती हुई है। इसके कई धारणा नहीं है कि जीवन पाठ्यक्रम का एक पठार तक पहुँचना चाहिए या वयस्कता को बुढ़ापे के दौरान गिरावट आनी चाहिए। विकास बहुआयामी है। बहुआयामीता इस तथ्य को संदर्भित करती है कि विकास को एक मानदंड द्वारा वर्णित नहीं किया जा सकता है, जैसे कि व्यवहार में वृद्धि या कमी, या जैविक, संज्ञानात्मक और सामाजिक भावनात्मक क्षेत्र में होता है। विकास बहुमुखी है। विकास के प्रायः कई क्षमता शामिल होती है जो अलग अलग दिशाएं लेती हैं। विभिन्न प्रकार की परिवर्तन या स्थिरता दिखाती है। विकास के कुछ आयाम या पहलू बढ़ रहे हैं, जबकि अन्य घटक रहे हैं या नहीं बदल रहे हैं। विकास सुनिश्चित तथा पूर्व निर्धारित रीति से होता है। यह एक निश्चित और पूर्व निर्धारित रीति का अनुसरण करता है। शारीरिक, पेशीय, बौद्धिक और वाक्य विकास की व्यवस्थित रीति है। विकास कुछ सिद्धांतों द्वारा नियंत्रित होता है। शीर्षगामी सिद्धांत और समीपदर्शी सिद्धांत सांस्कृतिक परिवर्तनों से विकास प्रभावित होता है। एक व्यक्ति के विकास को सांस्कृतिक मानकों और मानदंडों के अनुरूप ढाला जाता है, जबकि इन मानकों में परिवर्तन विकासात्मक रीति को प्रभावित करता है। मानव विकास की अवधि गर्भधारण
سے لے کر سمپورن جیون کال تک پھیلی ہوئی ہے۔ یہ اودھیاں اس پرکار ہے: پرساپورن، پرارمبک، مدھیہ اور اتر بالیاوستھا، یوون، کشوراوستھا، یوواوستھا، پرارمبک، مدھیہ اور اتر ویسکتا ایوم وردھی اوستھا۔ شیشوگامی سدھانت: اس کا ارتھ ہے کہ وکاس شریر کے سر سے پیر تک پھیلتا ہے۔ سمیپودرش سدھانت: اس کا ارتھ ہے کہ وکاس شریر کے کیندریہ اکش سے باہری چھور تک پھیلتا ہے۔ بچے کا سنجناتمک وکاس کس کا پرینام ہے؟ کیول آنوانشک کا، کیول پریاورن کا؟ آنوانشک اور پریاورن کی پرسپر کریا کا، کیول آرتھک کا؟ بچے میں سنجناتمک وکاس کس کا پرینام ہے؟ آنوانشک اور پریاورن کی پرسپر کریا۔ سنجناتمک وکاس میں سمسیا سمادھان، نیتک سمجھ اور ویچارک سمجھ، بھاشا ادھیکرن، سماجک ویکتتو اور بھاوناتمک وکاس، اور آتم اودھارنا اور پہچان نرمان جیسے چھیتر شامل ہیں۔ بچے کو سنجناتمک وکاس کو پربھاوت کرنے والے جوخم کارکوں اور ہستکشیپوں کو تین چھیتروں پوشن، واتاورن اور ماتر بل سمپرک میں وبھاجت کیا جا سکتا ہے۔ سنجناتمک وکاس پر کئی سدھانت دیے گئے ہیں، جیسے جین پیاجے کا سنجناتمک وکاس سدھانت ادھگم، اور سنجناتمک وکاس پر وائگوتسکی کا سماجک سانسکرتک پریچیپ ادھگم، اور سنجناتمک وکاس پر وائگوتسکی کے سماجک سانسکرتک درشٹیکون کے انوسار بچے لگاتار اپنے ساتھیوں اور ویسکوں کے ساتھ اپنے دینک کاریوں میں سیکھتے ہیں اور ادھگم کی اس پرکریا میں سوچ اور گیان کا وکاس ہوا ہے۔ بچے کا سماجک سانسکرتک پریویش پریاورن میں ان کے وکاس کو ویسک جیسے سوچ کی اور نردیشت کرتا ہے۔ سنجناتمک چھمتا جین سے کافی حد تک پربھاوت ہوتی ہے۔ سامانیہ انوبھووں اور لگ بھگ آدھا وچرن آنووانشک کارکوں کے کارن ہوتا ہے۔ ان سبھی سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ سنجناتمک وکاس آنوانشکتا اور پریاورن دونوں کا پرینام ہے۔ پیاجے بچے کے سنجناتمک وکاس میں آنوانشکتا اور پریاورن کی اپیچھا کرتے ہیں۔ ان کے انوسار بچہ اپنی دھارناؤں اور اپنی وچار پرکریاؤں سے سیکھتا ہے۔ پیاجے کے سنجناتمک وکاس کے سدھانت کو چار اوستھاؤں سمویدی کامک اوستھا، پورو سنکریاتمک اوستھا، مورت سنکریاتمک اوستھا اور اردھ سنکریاتمک اوستھا میں بانٹا گیا ہے۔ وائگوتسکی کی سدھانت بھی چھاتروں کے وکاس کے لیے تین بنیادی ضرورتوں سماجک سمپرک، سانسکرتک اور بھاشا کو مانتا ہے۔ وکاس کا وہ چرن جب کوئی چیز سب سے تیزی سے کسی وشیش کوشل یا وشیشتا کو پراپت کر سکتا ہے کیا کہلاتا ہے؟ سنویدنشیل اودھی سمیپستھ وکاس کا چھیتر، وکاساتمک ولمبن، سنجناتمک استھرتا۔ وکاس کا وہ چرن جب کوئی جیو سب سے تیزی سے کسی وشیش کوشل یا وشیشتا کو پراپت کر سکتا ہے کیا کہلاتا ہے؟
संवेदनशील अवधि संवेदनशील अवधि संवेदनशील अवधि विकास गर्भधारण से लेकर मृत्यु तक अपने पूरे जीवन काल में मनुष्य के विकास का वर्णन करता है। यह विकास को समय के साथ परिवर्तन की रीति को रूप में संदर्भित करता है। इसमें न केवल विकास के जैविक और भौतिक पहलू शामिल हैं, बल्कि विकास से जुड़े संज्ञानात्मक और सामाजिक पहलू भी शामिल हैं। मूल रूप से एक बच्चे के विकास को 5 चरणों में विभाजित किया जाता है। पूर्वावधि गर्भधारण अवधि शौशवावस्था 0 से 2 वर्ष, आरंभिक बाल्यावस्था 2 से 6 वर्ष, उत्तर बाल्यावस्था 7 से 11 वर्ष, किशोरावस्था 12 से 19 वर्ष। संवेदनशील अवधि यह अवधि जब कोई बच्चा अपने वातावरण की स्थितियों के प्रति विशेष रूप से संवेदनशील होता है, उसे महत्वपूर्ण अवधि या संवेदनशील अवधि कहा जाता है। संवेदनशील अवधि जन्म से 5 वर्ष तक होती है, जिसमें शौशवावस्था और प्रारंभिक बाल्यावस्था की अवधि शामिल होती है। विकास की एक संवेदनशील अवधि की विशेषता यह अवधि है जिसमें बच्चा जो विकास और अधिगम के लिए महत्वपूर्ण है उन्हें कौशल को तीव्रता से हासिल कर सकते हैं। इन अवधियों के दौरान यदि बच्चे के अनुकूल अनुभव है तो उसके विकास को बढ़ावा मिलेगा। यदि इन अवधियों के अनुभव प्रतिकूल होते हैं तो विकास प्रभावित होता है। कभी कभी प्रतिकूल अनुभवों के कारण हुई क्षति अपरिवर्तनीय हो सकती है। समीपस्थ विकास का जेड पीढ़ी किसी की सहायता के बिना प्राप्त किए विकास के वर्तमान स्तर पर विकास के संभावित स्तर के बीच के अंतर है, जिसे के मार्गदर्शन में प्राप्त किया जा सकता है। विकलांगता विलंबन एक बच्चे के मानसिक या शारीरिक रूप से कम विकसित होने की स्थिति उसकी उम्र के लिए सामान्य है। बच्चे का एक समूह अपने खेल को एक नृत्य और रियलिटी शो पर आधारित करता है। एक जज की नकल करते हुए जफर मेज पर चढ़ता है और टिप्पणी करते हुए ताली बजाता है। इस उदाहरण में समाजीकरण की कौन सी संस्था निर्देशित है? मीडिया, शैक्षणिक संस्था, आस पड़ोस, धर्म। बच्चे का एक समूह अपने खेल को एक नृत्य रियलिटी शो पर आधारित करता है। एक जज की नकल करते हुए जफर मेज पर चढ़ता है और टिप्पणी करते हुए ताली बजाता है। इस उदाहरण में समाजीकरण की कौन सी संस्था निर्देशित है? मीडिया। मूल्यांकन और मानदंडों को अपने आप में आत्मसात करने के लिए अधिगम की प्रक्रिया या समाज में रहने के लिए अधिगम को तरीके को समाजीकरण की प्रक्रिया कहा जाता है। इसे अधिक व्यापक रूप से जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जिसके द्वारा एक व्यक्ति उस सामाजिक व्यवस्था के सिद्धांतों, मूल्यों और प्रतीकों को
سیکھتا ہے جس میں وہ بھاگ لیتا ہے، اور ان جو اور مانڈنڈوں کو ابھیویکتی کرتا ہے جب وہ کرتا ہے۔ یا جیون چلنے والی پرکریا ایک ویکتی کی ہی بھومکا ہے، اس کے سماجک سوبھاؤ کی ابھیویکتی ہوتی ہے۔ سماج میں جو کچھ بھی سنچار کرتا ہے اس کی پرکرتی سماج کے ساتھ اس کی انترکریا کے پربھاؤ سے نردھارت ہوتی ہے۔ سماجی قانون کے کئی سروت ہیں، جیسے ودیالیہ، مہا ودیالیہ، متر سماج، آس پڑوس، دھرم، جاتی، میڈیا، سماچار پتر، بیٹھکیں، کاریہ آدی۔ میڈیا وہ سروت ہے جس میں آلوکن کوشل پر وچار کیا جاتا ہے۔ میڈیا جیسے ٹیلی ویژن، پترکائیں، موبائل فون، ریئلٹی شو، سماچار پتر آدی۔ پرشن میں ظفر ایک ڈانس ریئلٹی شو دیکھتا ہے اور پھر ان کے لیے تالی بجاتا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کرتیہ میڈیا سماجیکرن کا ایک حصہ ہے۔ شیکشنک سنستھانوں میں چھاتروں نے وبھن وشیوں کو سیکھ کر وبھن گتیودھیوں میں انترکریا کرکے سہکرمی سموہوں، شکشکوں، پاٹھیہ پستکوں، ٹی ایل ایم آدی سے سماجیکرن کیا۔ آس پڑوس بچے اپنے پڑوس کے ساتھ انترکریا کرکے کئی کوشل سیکھتے ہیں۔ آس پڑوس بچے کے سماجیکرن میں مہتوپورن بھومکا نبھاتے ہیں۔ دھرم بچے کو سماجک روپ سے سکریہ بناتا ہے۔ یہ انہیں دھرموں اور دیوتاؤں کے بارے میں گیان دیتا ہے اور انہیں ان سے پریچت کراتا ہے۔ جین پیاجے کے سنگھناتمک وکاس کے سدھانت کا انوسرن کرتے ہوئے ودیارتھیوں کے وکاس کی کس اوستھا پر وہ سمپردائے پرستت کرنے چاہئیں جن میں پریکلپنا آدھارت نگمناتمک ترک کی ضرورت پڑتی ہے، سنویدی پیشی، پورو سنکریاتمک، امورت سنکریاتمک، امورت سنکریاتمک، اوپچارک سنکریاتمک۔ جین پیاجے کے سنگھناتمک وکاس کے سدھانت کا انوسرن کرتے ہوئے ودیارتھیوں کے وکاس کی کس اوستھا پر وہ سمپردائے پرستت کرنے چاہئیں جن میں پریکلپنا آدھارت نگمناتمک ترک کی ضرورت پڑتی ہے، امورت سنکریاتمک، اوپچارک سنکریاتمک۔ جین پیاجے نے وبھن آیو ورگ کے بچے کے بیچ سنگھناتمک وکاس کا ایک وستھت ادھین کیا اور انہوں نے اسے وبھن وکاس اوستھاؤں میں ورگیکرت کیا۔ وہ اوستھائیں نمن ہیں: سنویدی پیشی اوستھا 0 سے 2 برس، پورو سنکریاتمک اوستھا 2 سے 6 برس، امورت سنکریاتمک اوستھا 6 سے 11 برس، امورت سنکریاتمک اوستھا 11 برس سے کشوراوستھا تک۔ پریکلپنا آدھارت نگمناتمک ترک، پریکلپنا آدھارت نگمناتمک ترک دنیا کے بارے میں
کے لیے پورانومان لگانے یا پریکلپنا اتپن کرتے ویگیانک روپ سے سوچنے کی چھمتا ہے۔ پیاجے نے کہا کہ امورت سنکریاتمک اوستھا کے دوران پریکلپنا آدھارت نگمناتمک ترک مہتوپورن ہو جاتا ہے۔ اس پرکار کی سوچ کو کلپنا کیا اگر استھرتا شامل ہوتی ہے جو ہمیشہ واستوک ارتھ پرتیپادک سوچ میں نمن نہیں ہوتی ہے۔ وگیان اور گنیت میں اکثر ایسی اوستھا ہوتی ہے۔ اوستھا سمویدی پیشی اوستھا اندریہ شیکشک ہے۔ پرتیورتی کریا اپربھانترک ویوہار۔ پورو سنکریاتمک اوستھا بھاشا وکاس اپریورتنیہ اہم کیندریہ جیوواد۔ امورت سنکریاتمک اوستھا ترک شروع ہوتا ہے الٹنے اتھوا پلٹ ورگیکرن سنرچن۔ امورت سنکریاتمک اوستھا پریکلپنا آدھارت نگمناتمک ترک اپساری سوچ رچناتمک سوچ جن پیاجے کے انوسار ایک بچے میں وکاس کیول دو کارکوں پر آدھارت ہوتا ہے جو نمن ہے، بھوتک پریاورن جیوک چھمتائیں، پرنتو بھاشا کے وکاس کے سندربھ میں وہ کیول گیان کو ہی پہچانتا ہے۔ اس کے انوسار بالک میں بھاشا کا وکاس اس کے سنگھان سے ہی ہوتا ہے۔ بھاشا کے وکاس کے دوران پریاورنیہ کارک کا کوئی ہستیپ نہیں ہوتا ہے۔ ساموہک ایکالاپ کی اوردھارنا کس کے دوارا دی گئی ہے؟ جین پیاجے، لیو وائٹزکی، جورم برونر، ایلبرٹ بنڈورا۔ ساموہک ایکالاپ کی اوردھارنا کس کے دوارا دی گئی ہے؟ جین پیاجے، جین پیاجے نے وبھن آیو ورگ کے بچوں کے بیچ سنجناتمک وکاس کا ایک ویوستھت ادھین کیا اور انہیں وبھن وکاس اوستھاؤں میں ورگیکرت کیا۔ یہ اوستھائیں نمن ہے، سمویدک پیشی اوستھا، جیو 6 ورگ، پورو سنکریاتمک اوستھا 2 سے 6 سال، امورت سنکریاتمک اوستھا 6 سے 11 سال، امورت سنکریاتمک اوستھا 11 ورش سے کشوراوستھا تک۔ ساموہک ایکالاپ اہم کیندریہ ساماجک واک کا ایک روپ ہے جس میں بچے ایک دوسرے کے ساتھ سارتھک طریقے سے سنواد کیے بنا آپس میں بات کرتے ہیں۔ سموہ ایکالاپ کی یہ اوردھارنا جین پیاجے نے اپنی پورو سنکریاتمک اوستھا میں دی ہے۔ سمویدک پیشی اور لچھ کریا اس پرکار کی اپلبدھی کی پہچان شانت اور ادھیگم انوئے پرتیورت گتیودھیاں، پرمکھ آتم جانچ، ویوہار پرتکریاؤں تک پہنچنا اور ادھک لچھ نردیشت ویوہار کا ادھارن۔ پورو سنکریاتمک ساموہک ایکالاپ جب بچے واک کے ایک انوکھے روپ کا اپیوگ کرتے ہیں تو سموہ کے بچے بات کرتے ہیں لیکن واستو میں بات چیت نہیں کرتے ہیں۔
अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था यह वह क्षमता है जिसके द्वारा बच्चे क्रियाओं की एक श्रृंखला का पालन करने में सक्षम हो जाता है एवं पुनः उस स्थिति में आने से सक्षम हो जाता है, या दूसरे शब्दों में मानसिक रूप से क्रियाओं की इन श्रृंखलाओं को प्रतिहत करता है। अमूर्त संक्रियात्मक किशोर में किशोरों द्वारा की गई एक विश्वसनीय प्रणाली ही शामिल है जो उन्हें स्वयं को विशेष और अद्वितीय मानती है। किशोर केंद्रितता भी एक बढ़ी हुई आत्म चेतना के साथ काल्पनिक क्षमताओं द्वारा निर्धारित विशेषता है। सिद्धांत द्वारा सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत लेवाइकोस्की संज्ञानात्मक अधिगम का सिद्धांत जेरोम वर्नर सामाजिक शिक्षण सिद्धांत अल्बर्ट बंडूरा एक वाइगोस्की अनुरूप कक्षा कक्ष में सहपाठियों का एक समूह किसी सामान्य लक्ष्य पर पहुंचने के लिए कार्य कर रहा है। इस स्थिति में वे डैश में व्यस्त हैं। पारस्परिक अधिगम सहयोगी अधिगम अंतर्वाक्य एक वाइगोस्की अनुरूप कक्षा कक्ष में सहपाठियों का एक समूह किसी सामान्य लक्ष्य पर पहुंचने के लिए कार्य कर रहा है। इस स्थिति में वे डैश में वास्तव है। सहयोगिक अधिगम वाइगोस्की का सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत लेवाइकोस्की द्वारा प्रस्तावित किया गया है। वह एक रूसी वैज्ञानिक है और वे बच्चे के विकास में समाज और संस्कृति की भूमिका को महत्व देते हैं। वाइगोस्की ने अपने सिद्धांत में अधिगम के दौरान बच्चे की 3 जरूरतों का प्रस्ताव रखा जो निम्न है: समीपस्थ विकास का क्षेत्र, पारा, दूसरों से अधिक जानकार, अन्य MKO। वाइगोस्की अनुरूप कक्षा कक्ष में वाइगोस्की ने बच्चे की इन 3 जरूरतों पर विचार किया। जब छात्र का एक समूह एक ही कार्य पर काम करता है जहाँ वह एक दूसरे की मदद करते हैं, पारा, वे एक दूसरे का नेतृत्व करते हैं और वे प्रत्येक छात्र के विचार पर विचार करते हैं और वे एक दूसरे के साथ सहयोग करते हैं। इस प्रकार के शिक्षण कौशल को सहयोगिक अधिगम के रूप में जाना जाता है। दिए गए प्रश्न में छात्रों द्वारा किया गया कार्य सहयोगिक अधिगम का एक उदाहरण है। सहयोगिक अधिगम की विशेषता सकारात्मक अनुवंशिक इस तथ्य को संदर्भित करता है कि लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए छात्रों को मिलकर काम करना चाहिए। इस मामले में वे एक दूसरे से सीख भी सकते हैं। समूह प्रसंस्कार समूह के सदस्यों को सकारात्मक व्यवहार और कार्यों पर ध्यान देने को साथ समूह में अपने कार्यों का आकलन करने की आवश्यकता होती है। पारस्परिक और सामाजिक कौशल रचनात्मक प्रतिक्रिया जो छात्रों को एक समूह में प्राप्त होती है उन्हें अपने पारस्परिक और सामाजिक कौशल का निर्माण करने में मदद करती है।
प्रोत्साहन अंतःक्रिया। यह लक्ष्य प्राप्त करने के लिए छात्रों में अंतःक्रिया को संदर्भित करता है। वह एक समूह में मौखिक रूप से बातचीत करते हैं, जिसका परिणाम बोलने और संचार कौशल द्वारा अपने संग का अधिगम हो सकता है। पारस्परिक अधिगम एक निर्देशात्मक गतिविधि को संदर्भित करता है, जिसमें छात्र छोटे समूह पठन के सत्रों में शिक्षक बन जाते हैं। एक बच्चे को उसके साथियों, परिवारों के सदस्य, शिक्षकों आदि द्वारा अधिगम में अस्थायी सहायता दी जाती है। अंतर्वाक्य इसे मुक्त वाक्य भी कहते हैं। इस प्रकार के वाक्य में बच्चे अपने मन की बातें याद रखते हैं, बिना एक भी शब्द बोले मन में बोलते हैं। इस प्रकार की क्षमता लगभग 7 वर्ष में आती है। लीव वाइगोत्स्की का मानना था कि बच्चे को कार्य करते समय कोई मदद नहीं देनी चाहिए, चाहे उनके लिए वह कार्य बिल्कुल नहीं हो। समस्या समाधान के दौरान बच्चे को संकेत देकर और उत्तर की तरफ पहुंचाने वाले प्रश्न पूछकर पारा प्रदान करनी चाहिए। बच्चे को बिना किसी वयस्क के पारस्परिक समस्याओं पर अपने काम करने देना चाहिए। शिक्षक द्वारा बच्चे को उपयुक्त भौतिक पुरस्कार प्रदान करके कार्यों पर काम करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। लीव वाइगोत्स्की का मानना था कि समस्या समाधान के दौरान बच्चे को संकेत देकर और उत्तर की तरफ पहुंचाने वाले प्रश्न पूछकर पारा प्रदान करनी चाहिए। लीव वाइगोत्स्की एक रूसी मनोवैज्ञानिक हैं, जिन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक विज्ञान के सिद्धांत का प्रस्ताव रखा था। इस सिद्धांत में वाइगोत्स्की बच्चे के विकास में समाज और संस्कृति की भूमिका को महत्व देते हैं। उनके अनुसार बच्चे के विकास के लिए 3 मुख्य जरूरतें होती हैं और ये हैं: सामाजिक संपर्क, सांस्कृतिक भाषा। वाइगोत्स्की ने भी सीखने के दौरान छात्रों की 3 बुनियादी जरूरतों का प्रस्ताव रखा। ये है: समीपस्थ विकास का क्षेत्र ZPD, पारा दूसरों से अधिक जानकार, अन्य M को हो। पारा वाइगोत्स्की द्वारा दिया गया शब्द पारा है, जिसमें उन्होंने प्रस्ताव दिया कि शिक्षकों, परिवारों, दोस्तों आदि द्वारा बच्चे को उनके अधिगम में अस्थायी मदद दी जाए। पारा प्रभावी निर्देश के सिद्धांतों में से एक है, जो शिक्षकों को व्यक्तिगत छात्र आवश्यकताओं के समायोजित करने में सक्षम बनाता है। पारा में बच्चे को उनकी शिक्षा में सुधार के लिए संकेत दिए जाते हैं। जब छात्र को नई अवधारणाओं पर या किसी मौजूदा अवधारणा पर शिक्षकों या अन्य लोगों द्वारा कोई सहायता प्रदान नहीं की जानी चाहिए, तो वे इन्हें अच्छी तरह से प्राप्त नहीं कर पाते हैं, और यह संभव हो सकता है कि वे कंसर्ट करने की ओर जा सके। किसी भी अवधारणा के बारे में अधिक मूल ज्ञान प्राप्त करने के लिए दूसरों के साथ पारस्परिकता करना बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए वयस्कों या अन्य जिनके पास अनुभव या ज्ञान है के साथ पारस्परिकता छात्रों के लिए आवश्यक है। पुरस्कार और उपहार ने छात्रों
کو الکالک سوکھی خوشیدی یا لیوائگوسکی دوارا نہیں مانا جاتا ہے۔ سمیپت وکاس کا چھیتر یا سنگ دوارا ایک بچے کو سیکھنے اور دوسرے سماج، سنسکرتی آدی کی مدد سے بچے کے سیکھنے کے بیچ کا انتر ہے۔ دوسروں سے ادھک جانکار انّے وائگوسکی نے دوسروں کے ادھک جانکار انّے ایم کو کی پریبھاشت کیا ہے، جو کسی سیکھنے والے کی تلنا میں خاص کر ایک وشیش کائر اودھارنا یا پرکریا کو سمبندھ میں بہتر سمجھ یا اچ چھمتا استر ہے۔ ایم کو شکشک، ماتا پتا، پرشکشک اور یہاں تک کہ ساتھی بھی ہو سکتے ہیں۔ کرول گلیون کا ترک ہے کہ کوہل برگ کے نیتک سدھانت میں ناری وادی نیتکتا، جو دیکھ بھال کی نیتکتا پر بل دیتی ہے، اور اوہیلنا کی گئی ہے۔ کوہل برگ کے سدھانت میں دیکھ بھال اور نیائے کے وچار سے سہمت ہے۔ آلوچناتمک پرتی ہے کہ کوہل برگ نے پیاجے کے نیتک وکاس کے سدھانت کو سندربھ نہیں لیا، نہ کوہل برگ کے نیتک سدھانت میں دو انّے استر جوڑ کر وستار کیا ہے۔ کرول گلیون کا ترک ہے کہ کوہل برگ کے نیتک سدھانت میں ناری وادی نیتکتا، جو دیکھ بھال اور نیتکتا پر بل دیتی ہے، کی اوہیلنا کی گئی ہے۔ لارنس کوہل برگ ایک امریکی منوویگیانک نے نیتک وکاس کے سدھانت پرتیپادت کیا ہے۔ انہوں نے اپنے سدھانت میں نیتک وکاس کا ایک واستوک ادھین کیا ہے، جسے 3 استر اور 6 چرنوں میں ورگیکرت کیا گیا ہے۔ گلیون نے محسوس کیا کہ مہیلائیں کوہل برگ دوارا وکست وکاس کے سمان 3 چرنوں پارمپرک، اتر پارمپرک سے گزرتی ہیں، لیکن نیتک مدے پر الگ الگ درشٹی کون ہونے کے کارن مہیلاؤں کو نیتک مدے پر پرشوں کی تلنا میں الگ ترک دیا۔ کرل گلیون کوہل برگ کے شودھ سہایکوں میں سے ایک تھا۔ ان کا ماننا تھا کہ کوہل برگ کے سدھانت مہیلاؤں کے خلاف سوبھاوک روپ سے پکشپاتی تھا۔ گلیون کا مہتوپورن منوویگیانک ہے، جو لنگ بھید وشیش نیتک سمسیاؤں پر دھیان کیندرت کرتی ہے۔ ان کا ترک ہے کہ پروش اور مہیلا کے مدھیہ کا انتر سماجک پربھاؤں پر تک لنگت انوکولن کا اتپادک ہے۔ وہ اس بات کو مہتو دیتی ہے کہ پروشوں کی تلنا میں مہیلاؤں کو سوچنے کی طرف کو اکثر کم آنکا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنے سدھانتوں کو مہیلاؤں کی چنتاؤں کا الیکھ کرتے ہوئے دیکھ بھال کرنے کی نیتکتا پر آدھارت کیا ہے۔ نیتک وکاس کا گلیون کا شودھ اس بات پر کیندرت ہے کہ سماجک انترکریا اور سمبندھ سے مہیلا کی نیتکتا کیسے پربھاوت ہوتی ہے۔ انہوں نے آگے کہا کہ مہیلا اپنی نیتک اور سداچاری نیو اس آدھار پر بناتی ہیں کہ ان کے فیصلے دوسرے کو کیسے پربھاوت کریں گے۔ بال کیندرک شکشا کا سمرتھکوں کا ماننا ہے کہ ویکتیگت انوبھو ادھگم پرکریا میں کیندری بھومکا نبھاتے ہیں۔ کچھا میں ادھیاپک کو نردیشن کا آدھیپتیہ ہونا چاہیے۔ بالکوں کو کچھا سے
बाहर के अनुभवों अधिगम में असंगत है। बालकों से स्वयं तर्क और चिंतन की अपेक्षा नहीं की जा सकती है। बाल केंद्रित शिक्षा को समर्थकों का मानना है व्यक्तिगत अनुभव अधिगम प्रक्रिया में केंद्रीय भूमिका निभाते हैं। शिक्षा शास्त्र उन सिद्धांतों को महसूस को संदर्भित करता है जो शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया के दृष्टिकोण को प्रभावित करते हैं। इसमें सीखने का माहौल, शिक्षण अधिगम की व्यवस्था, विविधता, सामान्य शैक्षिक माहौल, शिक्षण अधिगम की व्यवस्थित विधियां, सामान्य शिक्षण सिद्धांत आदि शामिल है। बाल केंद्रित शिक्षा एक ऐसी शिक्षक के संदर्भित करती है जो शिक्षण को अधिगम में स्थानांतरित करने पर जोर देती है, क्योंकि यह निमन पर जोर देती है। अधिगम शिक्षक केंद्रित न होकर बाल केंद्रित होना चाहिए। अवधारणाओं को व्यक्तिगत अनुभवों से सीखना चाहिए। बच्चे को अपने विचारों को स्वतंत्र रूप से व्यक्त करने में सक्षम बनाना चाहिए। छात्रों को अधिगम की अपनी रणनीति को बढ़ावा देने के अवसर प्रदान करने चाहिए। शैक्षिक प्रक्रिया में होने वाली छात्रों के अनुभवों की समग्रता को पूरा करना चाहिए। बच्चे को मनोवैज्ञानिक रुचियों को समझने के बाद अधिगम की प्रक्रिया की योजना बनानी चाहिए। अतः इन सभी स्पष्टीकरण से हम समझ सकते हैं कि बाल केंद्रित अधिगम पूरी तरह से बच्चे की ज़रूरतों पर निर्भर है और यह उनके पूर्व ज्ञान और अनुभवों को संदर्भ में किया जाता है।